अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू यास्मीन ऑडियो नॉवेल्स। अपनी पसंद के और दिलचस्प नॉवल हमारे चैनल पे सुनने के लिए इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल में। एंड डोंट फॉरगेट टू टर्न ऑन द बेल नोटिफिकेशन ताकि हमारी लेटेस्ट अपडेट आप तक बआसानी पहुंचाई जा सके। तो चलिए चलते हैं नॉवल की जानिब। कुछ ख्वाब दिल में। इस नॉवल को तहरीर किया है सबा जावेद ने। मंतशा। शाहिक जवार की बिजली की कड़कदार आवाज जवार विला के दरो दीवार हिला गई। मंतशा जो अभी अभी यूनिवर्सिटी से लौटी थी, आज उसे ड्राइवर पिक करने नहीं आया था, लिहाजा उसे लोकल कन्वेंस से आना पड़ा। गर्मी ने होश हवास उड़ाए हुए थे। उसने खामोशी से चप्पल पाँव में इड़सी और नीचे चली आई, जहां शाहिक जवार लब भींचे और मुठियां जकड़े जब्त के आखिरी सिरे पे खड़ा दिखाई दे रहा था। उसकी आंखों में खून दौड़ रहा था और वो शदीद वहशत ज़दा हो रही थी। ताई अम्मी, जिल्ले हुमा और ममा हिबा वहाँ पहले से मौजूद थीं। क्या बात है शाहिक, काफ़ी गुस्से में दिखाई दे रहे हो। जिल्ले हुमा ने इस्तफसार किया तो वो गोया फट पड़ा। जिंदगी अजाब बना दी है इस लड़की ने। जब से इसके कदम यहाँ पड़े हैं सुकून छिन गया है मेरा। पूछिए अपनी लाडली से, ममा क्या नाम रोशन करके आ रही है आपका। पूछिए इससे कि आज कहाँ थी और किसके साथ थी। उसके साथ ही उसने सर हाथों पे गिरा लिया, जैसे वो ये सब ना चाहते हुए कह रहा हो। ये क्या बकवास है शाही, तुम होश में तो हो। हिबा वहाब तड़प के आगे बढ़ी। हाँ, अब भी मैं ही बकवास कर रहा हूँ, इससे क्यों नहीं पूछती आप चची जान। बताओ मंतशा, कहाँ थी तुम। अब तुम खुद बताओगी या मैं बताऊं। अब वो मंतशा जवार से मुखातिब था और भिपरा हुआ उसकी तरफ बढ़ा। वो बेसाख्ता 2 कदम पीछे हटी। उसकी आंखों में तो खून उतरा हुआ था। वो उसकी तरफ देखने से भी गुरेजा थी। मैंने कुछ पूछा है मंतशा। उसे मट्टी का मादो बने देखकर पूरी कुव्वत से शाहिक जवार धाड़ा। शाहिक ये सब क्या है। जिल्ले हुमा उसकी मदद को बढ़ी। ममा आप बीच में मत पड़ें, सब आपके लाड प्यार का नतीजा है। मैं तो इसके हर गुण को जानता हूँ। न जाने उसमें इतना जहर क्यों भरा था। वो बिला सोचे समझे उस पर इल्ज़ाम लगा रहा था। शाहिक भाई, मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। वो रूहान सी हुई। तो तुम अपनी जलील हरकत का इकरार नहीं करोगी। वैसे तो तुम किसी भी हद तक जा सकती हो, मगर इस हद तक गिर जाओगी मैंने सोचा भी नहीं था। वो उसके कान के पास गुर्राया। वो पूरी जान से कांप उठी। वो उस पर क्या इल्ज़ाम लगाने वाला था, वो दम साधे खड़ी थी। आपकी लाडली आज का सारा दिन अपने बॉयफ्रेंड के साथ गुजार कर आ रही है, हमारे मुंह में यूनिवर्सिटी का लॉलीपॉप देकर खुद न जाने क्या क्या करती फिर रही है मोहतरमा। मंतशा का जी चाहा था उसका चेहरा थप्पड़ों से सुर्ख कर डाले, जिसने उस पर इतना घिनौना इल्ज़ाम लगाया था। झूठ, इल्ज़ाम, सरासर बकवास है ये। मामा मैं यूनिवर्सिटी गई थी। मैं नहीं जानती शाहिक भाई ऐसी बात क्यों कह रहे हैं। पहली बार वो जालिम सियाद के सामने बेबस खड़ी थी। शाहिक, तुम्हें पता भी है कि तुम क्या कह रहे हो। जिल्ले हुमा तड़प कर उसकी तरफ बढ़ी। हाँ, मुझे शर्म आनी चाहिए और ये खुलेआम जो कुछ मर्जी करती फिरे। एक खूंखार निगाह उस पर डालकर वो तड़क कर बोला, बस करें शाहिक भाई, आप इतने घटिया हो सकते हैं मैंने ख्वाब में भी नहीं सोचा था। यू जस्ट शट अप, अपनी बकवास बंद करो। आपने मेरे किरदार पर उंगली उठाई है। आप इतनी पस्त जहनियत के मालिक हैं। आपकी घटिया। तड़ाक, उसका पूरा वजूद घूम गया। दिन में भी आंखों के सामने तारे नाचने लगे थे। शाहिक जवार का फौलादी हाथ उसके चेहरे पर
نشان ضبط کرتے ہوئے اس کے حواس مخل کر گیا۔ ہبا وہاں اور ذل ہما تو گویا سانس لینا بھول گئیں۔ سعد اور روج ابھی ابھی لوٹے تھے۔ سامنے کا منظر انہیں فریز کر گیا۔ وہ ساکت نظروں سے منتشا کی بڑی بڑی آنکھوں سے نکلتے موٹے موٹے آنسوؤں کے قطرے دیکھ رہے تھے۔ شاہد بھائی آپ؟ غم شدت سے اس کی آواز اندر ہی دم توڑ گئی۔ محض لب پھڑپھڑا کر رہ گئے۔ ہاں میں غلط ہوں، میں گھٹیا ہوں، میرے دامن پر داغ ہے۔ نہیں گئی تھی میں یونیورسٹی، سنا آپ نے؟ نہیں گئی میں یونیورسٹی، کر لیں جو آپ سے ہوتا ہے۔ جھرجھر بہتے آنسوؤں کے درمیان اس نے چیخ چیخ کر اپنی بے بسی کا اعتراف کیا، اور لاؤنج کے سکوت کو چیرتی اس کی سسکیاں اس کے ساتھ ہی منتشا کے کمرے میں بند ہو گئیں۔ شاہد زوار گاڑی کی چابی اٹھا کر تیزی سے باہر نکل گیا۔ ہبا وہاب وہیں گھٹنوں کے بل بیٹھ گئیں اور ذل ہما انہیں ایک لفظ بھی تسلی کا نہ کہہ سکیں۔ وہ تو خود سکتے کی کیفیت میں تھیں، جبکہ سعد اور روج زوار آگے پیچھے منتشا کے کمرے کی طرف بھاگے۔ زوار علی کی 3 اولادیں تھیں۔ شہاب زوار سب سے بڑے تھے، ان سے چھوٹے وہاب اور عارف زوار تھے۔ شہاب زوار اپنے آبائی کاروبار کو ترقی دینے میں مگن ہو گئے، جبکہ وہاب زوار میڈیکل فیلڈ میں دلچسپی رکھتے تھے۔ عارف زوار تعلیم مکمل کر لینے کے باوجود تاحال عملی زندگی میں قدم نہیں رکھ پائے تھے، اور نہ ہی انہیں ذاتی کاروبار سے کچھ خاص شغف تھا۔ ان کی طبیعت قدرے رنگین مزاج تھی۔ گھر بھر کے لاڈلے ہونے کی بنا پر عارف زوار اپنی ذمہ داریوں سے بری ذمہ نظر آتے، اور اس بات کے لیے ان پر دباؤ بھی نہ تھا۔ ذل ہما اور شہاب زوار کا آنگن شاہد زوار اور دلارج زوار کی معصوم کلکاریوں سے گونجتا تھا۔ وہاب زوار کی لو میرج تھی اور ہبا ان کی کولیگ تھیں، بہت سلجھی اور باشعور لڑکی تھیں۔ پہلی نظر میں ہی ان کا سلیقہ اور رکھ رکھاؤ زوار ولا کے مکینوں کو متاثر کر گیا۔ یوں وہ وہاب زوار کی زندگی میں باہر کا جھونکا بن کر چلی آئیں، مگر شادی کے 8 برس گزرنے کے باوجود تاحال وہ اولاد جیسی نعمت سے محروم تھیں۔ عارف زوار کی زندگی میں آئمہ داخل ہو چکی تھیں، مگر شب و روز کی سرگرمیاں بدستور قائم تھیں، جسے سب نے وقتی لاؤبالی پن سے بغیر کیا۔ پس پردہ وہ اس شادی سے ناخوش تھے۔ روز اول سے ہی وہ آئمہ سے کھچے کھچے رہتے، مگر آئمہ کے رویے نے حقیقت سے پردہ نہیں اٹھنے دیا۔ اسی دوران سعد اور اوج کی پیدائش نے ان کی ذمہ داریوں میں اضافہ کر دیا، مگر آئمہ وہ توجہ حاصل نہ کر سکی جو ان کا حق تھا۔ کہتے ہیں اولاد قدموں کی زنجیر ہوتی ہے، مگر سعد اور اوج بھی عارف زوار کو واپس پلٹنے پر مجبور نہ کر سکے۔ ایک دن وہ کشف کے ہمراہ دوسری شادی کا اندیہ لیے چلے آئے۔ آئمہ کی آخری امید کی کرن بھی بے وفائی تلے دب گئی۔ کشف کا تعلق ریڈ لائٹ ایریا سے تھا، اور حسن و جمال میں بلا شبہ وہ اپنی مثال آپ تھیں، مگر پورے خاندان پر یہ خبر بجلی بن کر گری۔ زوار علی کی پشتوں میں کسی نے ایسی ذلیل حرکت نہیں کی تھی۔ زوار علی نے کشف اور عارف زوار کو اپنانے سے انکار کر دیا۔ ان کا غضبناک فیصلہ ابھی انتہا کو پہنچتا، مگر کشف کی بے وقت طبیعت خرابی نے معاملہ فی الوقت دبا دیا، اور ایک خوبصورت سی بچی کو جنم دے کر وہ اپنی زندگی ہار گئیں۔ وہ امید سے تھیں۔ زوار علی نے عارف زوار کو گھر کی دہلیز تا حیات پار نہ کرنے کے لیے کہہ دیا۔ زوار ولا کا شرازہ بکھر کر رہ گیا۔ ننھی معصوم بچی کی ذمہ داری آئمہ کو سونپ دی گئی۔ بہرحال اس کی رگوں میں عزت دار گھرانے کا خون دوڑ رہا تھا، اور زوار علی کو یہ قطعاً گوارا نہیں تھا کہ ان کا خون غلاظت میں پلے، لہٰذا بچی کو اپنانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ اس سارے معاملے میں آئمہ پتھر کی طرح بے جان ہو کر رہ گئیں۔ ان کی 5 سالہ رفاقت کوئی خوشیوں سے مزینہ تھی، مگر اب تو ان کی زندگی کا گویا مقصد ہی ختم ہو گیا تھا۔
آئمہ کے دل میں شوہر کے انتہائی قدم اور نومولود بچی کی وجہ سے درار پڑ گئی۔ انہوں نے منتشا کو رکھ تو لیا مگر اس پر توجہ نہ دے سکیں۔ نتیجتاً وہ شدید بیمار پڑ گئی اور یوں محض 2 ماہ کی بچی ہبہ زوار کی گود میں آ گئی۔ انہوں نے اس کی دیکھ بھال کی اور منتشا کی زندگی کے بجھتے دیے کو جان فشانی سے روشن کر دیا۔ منتشا زوار کے کومل وجود نے ان کے اندر پنپتے ممتا کے احساس کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ چنانچہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ منتشا زوار کو اپنا نام دیں گی اور وہاب زوار نے بھی ان کا ساتھ دیا۔ آئمہ تو پہلے ہی اس ننھے وجود سے بے پناہ نفرت کرتی تھی جو ان کی زندگی کو بے مول کرنے کا سبب تھی۔ وقت گزرتا گیا مگر آئمہ حالات کے ساتھ سمجھوتا نہ کر پائیں۔ وہ تو خود سے بھی غافل دکھائی دیتی تھیں۔ سعد اور اوج ان کی ایک نگاہ التفات کے لیے ترستے رہتے۔ عجیب محرومی ان کے گرد گھیراؤ ڈالے بیٹھی تھی۔ منتشا زوار کو جب وہ چلتے پھرتے دیکھتی تو ان کا دل کٹ کر رہ جاتا۔ عجیب سی وحشت ہر سو احاطہ کر لیتی۔ شوہر کی بے وفائی نے انہیں دیمک کی طرح چاٹ لیا تھا اور محض 34 برس کی عمر میں داغ مفارقت دے گئیں۔ پہلے اوج اور سعد نے باپ سے جدائی جھیلی اور اب ممتا کی چھاؤ سے بھی محروم ہو گئے۔ زوار ولا پر تو گویا پے در پہ قیامت ٹوٹ پڑی۔ شاہک زوار نے سب کو دیکھا اور محسوس بھی کیا اور عمر کے بڑھتے ماہ و سال نے ان کے اندر کے احساس کو مضبوط سے مضبوط تر کر دیا۔ دلاج اور شاہک زوار کے علاوہ تمام بچے حقیقت سے بے خبر تھے۔ اپنے خاندان کی بربادی کا ایک ایک لمحہ ان کے ذہن پر نقش تھا اور شعور کی منزل پر قدم رکھتے ہی انہیں احساس ہوا کہ منتشا زوار سے اسے شدید نفرت ہے۔ اس کا وجود شاہک زوار کے لیے ناقابل برداشت تھا۔ سب لوگ اپنے بچوں اور زوار ولا کو مزید تباہی سے بچانے کے لیے حالات سے سمجھوتا کر گئے مگر شاہک زوار نہ کر سکا۔ ہر ماضی بنتے لمحوں نے اسے احساس دلایا تھا کہ منتشا زوار ہی ہر مصیبت کی وجہ ہے۔ زوار علی نے عارف زوار کو گھر سے نکال تو دیا مگر دل میں بیٹے کی جدائی اور بہو کی جواں سالہ موت کا غم بہت گہرا تھا جسے وہ زیادہ دن تک برداشت نہ کر سکے اور دائی اجل کو لبیک کر گئے۔ اسی دوران آریز ذل ہما کے کنبے میں اضافے کا باعث بن چکا تھا اور شادی کے 11 سال بعد مزمل نے ہبہ کو ممتا کا احساس بخش دیا۔ ہبہ زوار کی خوشی کا ٹھکانہ نہ تھا۔ منتشا نے مجھے زندگی کی سب سے بڑی خوشی دی ہے۔ ہماری بیٹی بہت لکی ہے ہمارے لیے۔ وہاب دیکھو، اس کے آتے ہی میری گود ہری ہو گئی۔ اسے باہوں میں اٹھا کر چٹا چٹ چوم ڈالتی۔ وقت گزرتا گیا اور بچے بڑے ہو گئے۔ دلاج زوار کی شادی اشید خان سے ہو چکی تھی اور اب وہ لاہور میں مقیم تھیں۔ عریض اور مزمل کو جنون کی حد تک ڈاکٹر بننے کا شوق تھا، لہٰذا وہ میڈیکل کے 3 سال میں تھے۔ اوج زوار ماس کمیونیکیشن میں ماسٹرز کرنے کے بعد لیکچرار کے طور پر اپنے فرائض سر انجام دے رہی تھی۔ سعد زوار سافٹ ویئر انجینئر تھے مگر تاحال برسر روزگار نہ تھے۔ شاہک زوار ہارورڈ سے MBA کے بعد ذاتی کاروبار سے منسلک ہو چکے تھے جبکہ منتشا زوار MBA کے فائنل ایئر میں تھی۔ پہل شاہک زوار کے اکھڑے رویے پر منتشا کرتی رہتی تھی۔ اس نے بارہا شاہک زوار سے دوستانہ مراسم قائم کرنے کی کوشش کی لیکن ہر بار شاہک زوار نے اس کے خلوص سے بڑھتے ہاتھ کو بے حد تذلیل کے ساتھ جھٹک دیا۔ چنانچہ منتشا زوار نے بھی صلح جوئی کی تمام کوششیں پستے پش ڈال کر میدان جنگ میں مورچہ سنبھال لیا۔ شاہک زوار اس سے جتنا خار کھاتا وہ اسے اتنا ہی چڑھاتی۔ جو بات اسے ناگوار گزرتی منتشا زوار اسے فرض عین سمجھ کر اس پر ڈٹ جاتی۔ وقت اپنی رفتار سے گزرتا گیا مگر منتشا اور شاہک کے درمیان تنی خلیج مزید دبیز ہوتی گئی۔ کوئی کمزور لمحہ بھی اسے پاٹ نہ سکا۔ وہ بدستور اپنے رویوں پر قائم تھے۔ شاہک: جی امی۔ جوس کا گلاس لبوں سے لگاتے ہوئے شاہک زوار نے کہا، بیٹا تم آج منتشا کو یونیورسٹی ڈراپ کر دو۔
تم تو جانتے ہو اس کی ٹائمنگ کسی سے بھی میچ نہیں کرتی. روز اسے 7 ڈراپ کر دیتا تھا مگر آج وہ خود جلدی نکل گیا ہے. ذل ہما نے اسے تفصیل سے آگاہ کیا. شہاب زوار کی طبیعت ناساز تھی. وہ اپنے کمرے میں آرام کر رہے تھے. آریز اور مزل کالج جا چکے تھے جبکہ ہبا اور وہاب زوار سیمینار میں شمولیت کے لیے لندن گئے ہوئے تھے. اوج کو 7 ڈراپ کر کے کسی ضروری کام سے جا چکا تھا سو شاہد زوار ہی بچا تھا اسے یونیورسٹی پہنچانے کے لیے. منتشا زوار کا نام سنتے ہی اس کے ماتھے پر بل پڑ چکے تھے. سوری ماما، میں آلریڈی لیٹ ہوں. دوسرا اس کا روٹ میرے راستے سے ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے. مجھے کافی ٹائم لگ جائے گا. آپ اس سے کہہ دیں وہ خود ہی مینج کر لے گی. نیپکین سے ہاتھ صاف کرتے ہوئے وہ اٹھ کھڑا ہوا. تیزی سے سیڑھیاں اترتی منتشا نے اس کا عذر بغور سنا تھا. کمال کرتے ہو شاہی، پھر بچی کس کے ساتھ جائے گی؟ تائی امی، میں بچی نہیں ہوں، میں خود مینج کر سکتی ہوں. شاہد بھائی کے پاس ٹائم نہیں تو اٹس اوکے، میں خود ہی ڈرائیو کر لوں گی. ٹیبل پر پڑی شاہد زوار کی گاڑی کی چابی اٹھاتے ہوئے بظاہر بہت سنجیدگی سے بولی، تم ڈرائیو نہیں کرو گی. وہ جانتا تھا کہ منتشا ڈرائیونگ نہیں جانتی، لہٰذا اس نے تنبیہ کی اور ہاتھ چابی کے لیے آگے بڑھا دیا. ذل ہما چائے کی ٹرے اٹھائے شہاب زوار کے کمرے کی طرف بڑھ گئیں کہ ان دونوں کے درمیان سرد جنگ روز کا معمول تھا. آپ کون ہوتے ہیں مجھ پر حکم چلانے والے؟ یونیورسٹی تو مجھے جانا ہے، چاہے آپ چھوڑ آئیں یا میں خود چلی جاؤں. وہ نہایت سنجیدگی سے بولی، مجھے کوئی شوق نہیں ہے تم پر حکم چلانے کا اور نہ ہی تم سے بحث کرنے کا. گاڑی کی چابی دو. سوری، وہ نہیں مل سکتی، اس نے اطمینان سے کہا اور قدم باہر کی طرف بڑھا دیے. اس کے اطمینان پر شاہد زوار سر تا پیر سلگ اٹھا. اس نے بازو سے دبوچ کر اسے روکا تھا. صبح صبح اپنی بکواس سے میرا دماغ خراب مت کرو، سمجھی تم؟ اور تم اتنی طاقتور نہیں ہو جو میں تم سے چابی نہ لے سکوں. اس کے بازو پر گرفت مضبوط کرتے ہوئے اس نے ایک ایک لفظ چبا کر ادا کیا. اس تذلیل پر اور درد کی شدت پر اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے. چھوڑے میرا بازو، وہ بدکتے تمام بولی. ارے تم لوگ ابھی تک نکلے نہیں، میں تو سمجھی تھی اب تک جا چکے ہوگے. اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا ذل ہما پورچ تک چلی آئیں. میں نے آپ سے کہا تھا تائی امی، شاہد بھائی کے پاس ٹائم نہیں، میں خود ہی مینج کر لوں گی. نم ہوتی آنکھوں کو صاف کرتے ہوئے وہ گھائل سی بولی اور چابی اسے تھما دی. ارے کیسے نہیں کرے گا؟ شاہی کی میں کیا سن رہی ہوں؟ جتنی دیر تم بحث میں لگاتے ہو اتنی دیر میں تو کام بھی مکمل ہو جاتا ہے. جاؤ ڈراپ کر دو منتشا کو. انہوں نے حکم بھرے انداز میں کہا تو ایک تیکھی نگاہ منتشا کے مرمری وجود پر ڈالتا وہ گاڑی میں بیٹھ گیا اور بولا، جی امی. مگر منتشا کو اب شاہد کا احسان ایک لمحے کے لیے بھی گوارا نہ تھا. وہ جوں کی توں کھڑی رہی. میرے پاس تمہاری نازیداریاں اٹھانے کا ٹائم نہیں ہے. اس کا ہاتھ پکڑ کر اس نے گاڑی میں دھکیلا اور خود ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی. ذل ہما مسکراتی ہوئی اندر بڑھ گئیں. منتشا کا اندر تک وجود جل اٹھا تھا. وہ اس لمحے کو کوس رہی تھی جب شاہد زوار کے ساتھ چلنے کی اس نے حامی بھری تھی. گاڑی برق رفتاری سے تارکول کی سڑک پر پھسل رہی تھی. دونوں فریق خاموشی سے اپنی نشستوں پر براجمان تھے. منتشا کے اندر ہی اندر آنسوؤں کے قطرے گر رہے تھے. وہ بجھے دل کے ساتھ بیٹھی رہی. میں آئندہ ایسی کوئی حرکت افورڈ نہیں کروں گا منتشا. میں صبح سویرے کوئی بدمزگی نہیں چاہتا تھا، لہٰذا میں نے امی کا کہا مان لیا. یہ مت سمجھنا کہ تم نے مجھے بے بس کر دیا ہے. گاڑی یونیورسٹی کے گیٹ کے سامنے روکتے ہی وہ عزلی زہریلے لہجے میں بولا، مجھے بھی کوئی شوق نہیں اپنی صبح آپ کے ساتھ سفر کر کے خراب کرنے کا. اور رہی بات بے بس کرنے کی تو میں ایسا کوئی ارادہ نہیں رکھتی. یہ آپ کے دماغ کی منطق ہے. منتشا کافی حد تک سنبھل چکی تھی، لہٰذا اپنے موڈ کو بحال کرتے ہوئے اس نے تڑک کر جواب دیا اور جھٹکے سے دروازہ کھول کر باہر نکل گئی. اس کے جواب کا انتظار کیے بغیر وہ اعتماد قدم رکھتی یونیورسٹی کے گیٹ سے اندر داخل ہو گئی.
मगर उसने सुलगती निगाहों से तपिश को अंदर तक अपनी पुश्त पर महसूस किया था। मामा प्लीज़ मुझे ड्राइविंग की इजाज़त दे दें। नो वे मंतशा, तुम बहुत केयरलेस हो और ये बात हम सब जानते हैं। हिबा जवार ने साफ इनकार कर दिया। मंतशा सुबह से हिबा को मनाने की कोशिश कर रही थी। शाहिक जवार के हत्ता कामेज रवैये के बाद उसने ठान ली थी कि आइंदा उससे किसी किस्म की मदद नहीं लेगी, मगर उसके लिए ज़रूरी था कि वो हर मामले में खुद कफील होती। लेकिन हिबा जवार थी कि मानने को तैयार ही ना थी। ममा क्या आप चाहती हैं मैं हर बात के लिए लोगों पर डिपेंड करूं? और ये इतनी बड़ी बात तो नहीं, आप तो खुद इतनी लिबरल हैं, तो फिर मुझ पर कदगन क्यों? नज़रों के फोकस में शाहिक जवार को लाते हुए कहा, पहली बात तो ये साद लोग नहीं तुम्हारा भाई है। दूसरी बात, मैं बेवजह तुम पर रोक टोक नहीं लगा रही, बस मुझे तुम इतनी मैच्योर नहीं लगती कि जिम्मेदारियां निभा सको। ममा इसे इजाज़त मत दीजिएगा, आए रोज़ किसी न किसी मासूम को उड़ा देगी। मुसम्मिल ने उसे छेड़ा। उड़ा भी देगी तो क्या हो गया यार, तुम इतने भाई किस मर्ज की दवा हो, सब संभाल लेंगे। साद ने लुकमा देना अपना फ़र्ज जाना। मंतशा महज दांत कचकचा कर रह गई। मामा प्लीज़, उसने कोशिश की। बहुत बहस करने लगी हो मंतशा, कह दिया नहीं तो मतलब नहीं। हिबा ने गुस्से में उसे लताड़ कर रख दिया। सुनहरी आंखें फिलफोर आंसू छलकाने लगी थीं और वो दिल गिरफ्ता से अंदाज में बोली, सॉरी मामा। हिबा जवार ठिठक कर उसे देखने लगी। कम ऑन मंतशा, इसमें रोने वाली कौन सी बात है? उसके रोने से वो सचमुच डिस्टर्ब हो गईं और बेसाख्ता उसे खुद से लगा लिया। शाहिक ने एक बेजार सी नज़र उसके गुलाबी चेहरे पर डालकर वहाँ से उठ गया। बाकी सब हैरान थे कि वो इतनी हसास कभी भी ना रही थी। अखबार के अमीक मुताले में महू शाहब जवार भी मुतवज्जो हुए थे। हिबा जाने दो, क्या चीज़ तुम्हें तंग कर रही है, दे दो उसे इजाज़त, खुदा पर भरोसा रखो, कुछ नहीं होता। शाहब जवार भी उसकी हिमायत में बोल उठे। अच्छा बाबा, तुम जीती मैं हारी, जो जी में आए करो, लेकिन अब रोना तो बंद करो। हिबा जवार ने उसे प्यार से डपटा। यार ये लड़कियां बहुत छोटे दिल की मालिक होती हैं, ज़रा ज़रा सी बात पर रो पड़ती हैं, बिल्कुल चिड़िया की तरह कमज़ोर होती हैं। साद ने उसे छेड़ा। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं साद भाई, अब अपनी मंतशा को ही देख लें। मुजम्मिल ने भी हाँ में हाँ मिलाई। जी नहीं, मैं कमज़ोर नहीं, ये बात समझ लें आप दोनों। उसने सख्ती से आंखें हथेली की पुष्ट से रगड़ते हुए ज़बरदस्त तरदीद की तो उनकी आंखों में छुपी शरारत देखकर झेंप कर मुस्कुरा दी। पूरी नाटकबाज है। साद ने हल्की सी चपत उसके सर पर रसीद की और फिर साद जवार ने 6 दिन की अनथक कोशिश और मेहनत के बाद उसे गाड़ी दौड़ाने के काबिल कर ही दिया। अब वो खुद ही यूनिवर्सिटी आने जाने लगी, मगर हर रोज़ वो शाहिक जवार को जताना नहीं भूलती थी कि उसने उसके उसूल को तोड़ा है, क्योंकि उसे लड़कियों का ड्राइव करना पसंद नहीं था। शाहिक जवार लंच के लिए घर आ रहा था। मेन रोड पर काफ़ी भीड़ थी, शायद कोई एक्सीडेंट हुआ था। शाहिक जवार ने गाड़ी रोकी और अज़रा हमदर्दी भीड़ की तरफ बढ़ गया, लोगों के हुजूम को चीरता हुआ। जब वो मतलूबा जगह पहुंचा तो सामने खड़ी शख्सियत को देखकर वो अपनी जगह साकत हो गया। मंतशा बुत बनी खड़ी थी, खौफ से उसकी रंगत जर्द पड़ चुकी थी। वहशत उसके चेहरे से हवीदा थी। उसके सर से खून बह रहा था और गर्दन के पास 2-3 खराशें थीं। सड़क पे खून में लथपथ एक उम्र रसीदा वजूद तड़प रहा था। शाहिक जवार के पहुंचने तक चंद लोग खातून को गाड़ी में डालकर अस्पताल रवाना कर चुके थे। उनकी हालत काफ़ी सीरियस लग रही थी। गाड़ी चलानी नहीं आती तो चलाती क्यों हो? अमरा के चोचले हैं सब। अरे अमीर हो तो क्या गरीबों को कीड़े मकोड़ों की तरह कुचल दोगी? मुताल्लिका अफराद काफ़ी गुस्से में मालूम हो रहे थे। तरह तरह की जुमले अदा हो रहे थे। शाहिक जवार ने आगे बढ़कर मंतशा को पुकारा। मंतशा, मंतशा। शाहिक जवार ने उसे शानों से पकड़कर झंझोड़ा। अजनबियों के दरमियान शनासा चेहरा पाते ही वो जैसे होश में आई। वो तीर की तरह उसकी आगोश में सिमट गई।
शाहिक जवार को उससे इस किस्म के रद्द अमल की तवक्को नहीं थी, लिहाजा वो बुरी तरह सटपटा गया। उसने झिझलाकर उसे खुद से अलग किया, मगर अब भी उसने उसके कंधे को मजबूती से थाम रखा था और थर-थर कांप रही थी। तुम अभी बैठो, मैं अभी आता हूँ। उसे गाड़ी में बिठाकर वो खुद वापस पलट गया। मामला काफ़ी गंभीर था। लोग उसे बख्शने पर तैयार ना थे, वो कानूनी कार्रवाई चाहते थे। शाहिक जवार ने बहुत मुश्किल से मामला संभाला और तकरीबन 15 मिनट के बाद वो मंतशा जवार की होंडा एकॉर्ड लॉक करके गाड़ी तक आया, जहां मंतशा ब्लैक सैंडल पैरों से उतारकर दोनों पैर सीट पर रखकर मुंह घुटनों में छुपाकर यकीनन रो रही थी। शाहिक जवार को समझ नहीं आ रहा था कि वो अपनी अज़ली रकाबत बरकरार रखे या उसे तसल्ली दे। ये हमारी ज़िंदगी का तारीक पहलू है, तो फिर मैं क्यों इसके लिए दुनिया से लड़ता फिरूं? शाहिक जवार ने बेबसी से सोचा। अगर मंतशा जवार की जगह कोई और होता तो भी मैं इंसानियत के नाते उसकी मदद ज़रूर करता। शाहिक जवार ने खुद को तावील दी और लंबी सांस खारिज करते करते ड्राइविंग सीट संभाल ली। ये लो, पानी पी लो। उसको हिचकियों से रोते देखकर उसने बोतल मंतशा की तरफ बढ़ाई, मगर वो हूंस उसी अंदाज में बैठी रही। मंतशा, जस्ट कंट्रोल योर सेल्फ। उसने इस्तराबी अंदाज में उसके कंधे पर हाथ रखा तो उसने गर्दन उठाई। सफ़ेद रंगत रोने के सबब सुर्ख हो चुकी थी। बड़ी बड़ी शहद रंग आंखों में सफ़ेद मोती ठहर से गए थे। खमीदा लब जब्त की कोशिश में कपकपा रहे थे। अजीब खौफ उसके चेहरे पर रकम था। बिलाशुबा वो किसी शायर का तख़ील लग रही थी। हुज़्नो मलाल से सजा दो आश्ता हुस्न उसे बेबस कर रहा था। बिलाशुबा वो बेहद हसीन थी। शाहिक जवार ने पहले कभी उसे इतने तदबर से नहीं जांचा था। शाहिक भाई, मैंने कुछ नहीं किया। मैंने मेन रोड पर गाड़ी डाली तो न जाने वो खातून कैसे आगे आ गईं। मेरे ब्रेक लगाने तक वो अधूरा जुमला छोड़कर वो एक बार फिर रोने लगी थी। अचानक ब्रेक लगाने के सबब शायद उसका सर स्टीयरिंग से टकराया था, तभी वो ज़ख्मी थी। वो जिंदा तो है ना? उसने डरते डरते पूछा। उनकी टांगें फ्रैक्चर हो गई हैं, बाकी खतरे की कोई बात नहीं है। मैंने कांटेक्ट नंबर ले लिया है, कल उनसे मिल लेंगे, तुम भी तसल्ली कर लेना। उसके अंदाज में कुछ भी नहीं था, ना लगावट ना तसल्ली। वो महज अल्फाज थे, खोखले अल्फाज, सपाट और बेतासुर, बेगानगी के खोल में लपेटे। कुछ देर रोने के बाद वो बेदम सी हो गई। उसकी गर्दन लुढ़ककर खिड़की की साइड पर चली गई। वो शायद बेहोश हो चुकी थी। पहली बार उसे मंतशा जवार के बारे में तशवीश हुई थी। ऐसी हालत में उसे वो घर भी नहीं ले जा सकता था। उसे बैंडेज वगैरह की ज़रूरत थी। वो शदीद फ्रस्ट्रेशन का शिकार थी। सिनफ़े नाजुक होने की बिना पर यकीनन ये उसके लिए बड़ा धचका था। उसके नाजुक असाब ये सब इतनी आसानी से बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। उफ! शाहिक जवार ने बेबसी से स्टीयरिंग पर मुक्का दे मारा। बहरहाल वो उसे अपने दोस्त डॉक्टर उमर के क्लिनिक पर ले आए। क्या मुसीबत है यार, कभी ज़िंदगी में नहीं सोचा था कि ऐसे हालात का भी सामना करना पड़ेगा। उसे उठाते हुए उसने झिंझलाकर सोचा और तकरीबन क्लिनिक में मौजूद बेड पर लाकर पटक दिया। तुम कब से ये मुसीबतें पालने लगे हो? डॉक्टर उमर ने देखते ही छेड़ा। वैसे चीज़ तो कमाल की है, तेरी चॉइस की तो दाद देनी पड़ेगी। मंतशा का भरपूर जायज़ा लेते हुए उसने बेअलग तबसरा झाड़ा। अपने बेहुदा कमेंट्स अपने पास रखो और ज़रूरी नहीं हर लड़की और लड़के के दरमियान एक ही रिश्ता हो। ख़बरदार जो इसे ऐसी वैसी या टाइम पास लड़की समझा। ट्रीटमेंट दो इसे पेशेंट समझकर और अपने नादिर ख्यालात को अभी किलाबंद ही रखो। उसकी जांचती निगाहों से देखने पर शाहिक जवार तप कर बोला, तू मुझे ऐसा समझता है यार? जो लड़की तेरे हमरा है यकीनन वो काबिल एहतराम है। उसके खूंखार तेवर देखकर डॉक्टर उमर ने खाइफ होकर कहा, वैसे क्या लगती है मोहतरमा, जिनके लिए मौसूफ लड़ने मरने को तैयार हैं। उसे बैंडेज करते हुए डॉक्टर उमर ने छेड़ा। ये मेरी लाशऊरी तौर पर वो जुमला अदा ना कर सका। वो बेसाख्ता लब भींच गया। उसने तो मंतशा को कभी कुछ समझा ही ना था। कज़न, दोस्त ना बहन।
ओहो, तेरे आधे जुमले का मफहूम मैं पूरी तरह समझ चुका हूँ यार। शर्मा क्यों रहा है? डॉक्टर उमर मुसलसल शरारत पर आमादा था। बकवास मत कर यार, मेरी कज़न है, चाचू की बेटी। शायद जिंदगी में पहली बार उसने मंतशा जवार के हकीकी हवाले को कबूल किया था। डॉक्टर उमर दूसरे पेशेंट्स को ट्रीट करने जा चुका था। 2 घंटे बाद मंतशा को होश आया था। तब तक वो घर वालों को इन्फॉर्म कर चुका था कि मंतशा उसके साथ थी और बिल्कुल ठीक थी। वो उन्हें एक्सीडेंट के बारे में भी बता चुका था, मगर ज़रा मुख्तलिफ अंदाज में, ताकि वो मुतवक्के सूरत हाल के लिए तैयार रहें। सर में दर्द से टीसें उठ रही थीं। उसने बामुश्किल आंखें खोली तो शाहिद को खुद पर झुका पाया। शायद वो उसे ही पुकार रहा था। पानी, उसने इतनी मध्यम आवाज में कहा कि अगर वो उसके करीब ना होता तो यकीनन कभी नहीं सुन पाता। उसने साइड टेबल से जग उठाकर गिलास में पानी उंडेला और थोड़ा सा सहारा देकर मंतशा को उठने में मदद दी और गिलास उसके लबों से लगा दिया। 2-3 घूंट लेने के बाद उसने गिलास हटा दिया और सर बेड क्राउन से टिकाकर आंखें मूंद लीं। वो शायद समझने के लिए वक्त लेना चाहती थी कि उसके साथ क्या हुआ था। शाहिद जवार चुपचाप वहां से हट गया। कुछ देर बाद जब वो जूसेस और फ्रूट्स वगैरह लेकर लौटा तो वो बेड से उतरकर खिड़की के सामने खड़ी थी। वो कदरे संभल चुकी थी। शाहिद ने खंकार कर गला साफ किया। मकसद अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाना था। मंतशा ने बेसाख्ता मुड़कर देखा और गुमगू की कैफियत में वहीं खड़ी रही। वो फैसला नहीं कर पा रही थी कि आगे बढ़े या वहीं खड़ी रहे। ये जूस ले लो, तुम बेहतर महसूस करोगी। सुबह से कुछ नहीं खाया तुमने, फिर हम घर चलेंगे। मैंने अपने तौर पर सबको मुतमईन कर दिया है, कोई तुमसे कुछ नहीं पूछेगा। उसने जूस उसे दिया जो उसने मैकेनिकी अंदाज में पकड़ लिया। उसके अल्फाज कितने सपाट थे, जज्बात से आरी महज रटे रटाए लफ्ज। लफ्ज़ों में अगर जज्बात की आमजिश ना हो तो अपनी अहमियत और कशिश खो देते हैं। उसने बेदिली से सोचा, अगर कुछ तसल्ली और तशकी शामिल होती तो उसे कुछ ढारस बन जाती। उसने शाहिद जवार की तरफ बगौर देखते हुए सोचा। 6 फुट से निकलता कद, कटावदार अनाबी होंठ, मगरूर सी सतवां नाक, चौड़े सताने, पेशानी पे बिखरे घने स्याह बाल, बोझल बोझल साहिर आंखें और चेहरे पर छलकता मगरूर या संजीदापन उसकी शख्सियत को नाकाबिले तस्खीर बना रही थी। वो काफ़ी देर से टिकटिकी बांधे उसका जायज़ा ले रही थी। वो बिल आखिर झंझला उठा था उसके यूं तफसीली तज्जिए से। तुमने कुछ लिया नहीं अभी तक। मुझे सारी उम्र तुम्हारी खिदमत करते हुए नहीं गुजारनी। तुमसे भी ज़्यादा अहम काम मेरी ज़िंदगी में है। उसकी झंझलाहट गुस्से में ढल चुकी थी। काश शाहिद भाई आप कभी मुझसे भी नॉर्मल अंदाज में बात कर लें। उसके दिल में शदीद ख्वाहिश उभरी थी जिसे वो फौरन दबा गई। आपने ये सब क्यों किया शाहिद भाई? मैं जानती हूँ मैं आपके लिए नापसंदीदा तरीन हस्ती हूँ, तो फिर मेरे लिए सब क्यों? पार्किंग लॉट में दाखिल होते हुए उसने बड़े संजीदगी से कहा। शाहिद जवार के कदम लम्हा भर को रुके। पहले तो अपने जहन से ये बात निकाल दो कि तुम्हारे लिए मैंने कुछ स्पेशली किया है। तुम्हारी जगह कोई भी होता, कोई भी, तुम समझ रही हो ना, तो मैं इंसानियत के नाते उसकी मदद ज़रूर करता। अंडरस्टैंड? अंगद शहादत से उसकी तरफ इशारा करते हुए उसने अपने मखसूस काटदार कसीले लहजे में कहा। शाहिद जवार के इतने जहरीले लबो लहजे पर मंतशा के अंदर उठते तशक्कुर के जज्बात एक बार अंदर ही कहीं दब गए। वो खामोशी से उसके पीछे हो ली। शाहिद जवार के कॉल के मुताबिक किसी ने उससे कुछ नहीं पूछा था।